अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। और आज हम आपके लिए एक नई रेसिपी लेके आए हैं, वो है स्टेक विद मशरूम। और इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आएगी। तो आज आपको बताता हूँ कि कैसे बनाई जाती है। और वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको सारी ए टू जेड हम आपको सारी चीज़ें समझाएंगे वन बाय वन कि कैसे जो है इसको बनाया जाए। और ये चिकन फिले है और जो कि हमने इसको काट के इसकी अच्छी खासी दुर्गंध लगाई है। और आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल जो है वो गाइस, तो इसके अंदर हमने 2 टेबल स्पून लेमन जो है वो डालेंगे इसके अंदर। तो इसके अंदर अब हम चिली सॉस डाल रहे हैं 2 टेबल स्पून। और इसके अंदर अब हम सोया सॉस भी 2 टेबल स्पून डालेंगे। और ये जी गाइस, तो हमने इसके अंदर 1 टीस्पून जो है वो काली मिर्च डाली है। आप अपने हस्ब ज़रूरत जितना आप डालना चाहें आप डाल सकते हैं। तो हमने इसके अंदर 1 टीस्पून इसके अंदर हम जो है 1 टीस्पून कुटी हुई मिर्च डाल रहे हैं। और अब इसके अंदर जो है तो अब हम इसके अंदर पार्सले डाल रहे हैं 1/2 टीस्पून। और अब इसके अंदर ऑर्गेनो डालेंगे, वो भी 1/2 टीस्पून। जी, तो अब हम इसके अंदर मीट टेंडराइज़र डाला है और इसके अंदर भी नमक होता है और सोया सॉस के अंदर भी नमक होता है। तो इसलिए हमें जो है वो नमक डालने की ज़रूरत नहीं है। मैरिनेट करने लगे हैं, जितनी भी चीज़ें डालनी है उसको हम इसको मिक्स कर लेंगे ताकि सही तरह जो है वो चिकन के अंदर जो हमने जो चीज़ें डाली हैं वो जज़ब हो सके, ताकि उसका वो टेस्ट बने जो हम लोग चाहते हैं, जो आप लोग चाहते हैं। और अब इसके अंदर आपने जो है 2 टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट जो है वो इस्तेमाल करना है। ये हमारे पास बैग है, इसके अंदर अब हम चिकन को मैरिनेशन करने के लिए रख देंगे आधे घंटे के लिए। आपने आधे घंटे के लिए इसको बिल्कुल पैक करके रख देना है ताकि ये अपना एक टेस्ट बनाए जो कि एक लज्जत के लिए हमारे लिए जो है वो साबित हो। जी गाइस, तो आप ये देख रहे हैं कि ये पोटैटो मैश किए हुए हैं, साथ में जो है बटर है, ये चीज़ रखी हुई है और ये दूध है। और ये हमने जो क्या कहते हैं शिमला मिर्च और गाजर और मटर इसके अंदर जो है वो हमने काट के चॉप करके रखे हुए हैं। इसके अंदर हमने बटर डाल दिया और इसको मेल्ट करेंगे। ये जो आप सामने देख रहे हैं पानी, ये हमने स्टिर फ्राइड वेजिटेबल्स के लिए हमने ये पानी रखा है। और इसके अंदर जो हम इसको डाल के थोड़ी देर के लिए इसको जोश देंगे 2 मिनट्स के लिए। तो अब हम इसके अंदर दूध डाल रहे हैं, जो कि जो हमने बटर डाला था वो मेल्ट हो चुका है। और अब हमने इसके अंदर दूध मिक्स कर दिया। इसके अंदर वेजिटेबल हमने डाल दी है और अब हम इसको 2 मिनट्स देंगे ताकि ये इसके अंदर जो है वो इसके वेजिटेबल के अंदर जोश आ जाए, हल्का सा सॉफ्ट हो जाए। और हमने इसको वेजिटेबल को हल्का सा जो है वो क्रंची रखना है। तो अब ये दूध जो है और बटर जो हमने मिक्स किया था अब ये गर्म हो चुका है हल्का सा। अब हम इसके अंदर जो है वो चीज़ डालने लगे हैं। अब हमने ये चीज़ डाल दी है और अब हम इसको मिक्स करेंगे। तो आपने जो है 1.5 कप चीज़ डालनी है। अब हम इसके अंदर ये काली मिर्च डाल रहे हैं और उसके बाद हमने इसके अंदर पार्सले डालना है। काली मिर्च डाल दी, अब ये पार्सले इसके अंदर हम डाल रहे हैं। ये नमक जो है इसके अंदर मिक्स कर देना है। काली मिर्च, पार्सले और नमक को आपने ये जो आपने इससे पहले जो चीज़ का और बटर का और दूध का जो आपने उसको मैरिनेट वो किया था, मिक्स किया था, उसके अंदर हमने ये चीज़ें मिक्स कर दी। पोटैटो जो है इसके अंदर डाल रहे हैं थोड़ा थोड़ा करके, जो हमने जो मैश किया था पोटैटो, अब इसको थोड़ा थोड़ा इसको इसके अंदर डालते जाएंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। देख रहे हैं कि अभी वेजिटेबल के अंदर पहला बॉयल आना शुरू हो चुका है और अब हम इसको बाहर निकाल देंगे। ये देखिए हमने वेजिटेबल को निकाल दिया है और ये अभी भी जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये क्रंची है। और बस अब हमें इसको सोते करना है। हमने बटर डाला है और अब लहसुन डाल रहे हैं इसके अंदर।
اور اس کے بعد ہم اس کے اندر مشروم ڈالیں گے اور اس کے بعد اس کو سوتے کریں گے. یہ دیکھیں اس کے اندر اب ہم لوگ مشروم ڈال رہے ہیں. اور جو ہے ایک کین جو ہے آپ نے وہ پورا مشروم کا استعمال کرنا ہے اس میں. ہم نے مشروم اس کے اندر پورا کین جو ہے وہ ڈال دی ہے اور اب ہم اس کو سوتے کریں گے. اب ہم اس کے اندر جو ہے مشروم کا جو واٹر ہے اب وہ اس کے اندر ڈال کے اس کو مکس کریں گے. اس کے اندر ایک آدھی جو ہم نے وہ کلور کیوب ڈال دی ہے اور اب اس کو اس کے اندر جو ہے وہ مکس کر دیں. تو اس کے اندر اب ہم دودھ ڈال رہے ہیں اور آپ نے جو اس کے اندر دودھ استعمال کرنا ہے وہ آدھا کپ جو ہے وہ دودھ جو ہے آپ نے ڈالنا ہے. اس کے اندر آپ نے ایک تو نمک ڈال دینا ہے حسب ذائقہ اور اس کے اندر کالی مرچ جو ہے وہ آپ نے اس کے اندر ڈال دینی ہے. اگر اس پوزیشن پہ آپ نے کیا کرنا ہے ایک تو اس کی آنچ کم کرنی ہے. جب ہم نے کریم ڈالنی ہے کریم ڈالتے وقت ہم نے اس کی آنچ بالکل ہلکی کر دینی ہے اور پھر اس کو اس کے اندر ہم نے مکس کرنا ہے. جی تو اب اس کے اندر ہم روز میری ڈال رہے ہیں. حسب ضرورت آپ جو ہے وہ اس کا استعمال کر سکتے ہیں. اس کے اندر پارسلے ڈال رہے ہیں حسب ضرورت یہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. جی تو دیکھیں جی اگر یہ اس پوزیشن پہ جب گاڑھا ہو جاتا ہے تو آپ نے آنچ بند کر دینی ہے اور پھر آنچ بند کرنے کے بعد بھی یہ خود بخود جو ہے وہ گاڑھا ہونا شروع ہو جاتا ہے. گرل پین لے آئیں اور اب ہم اس پہ اسٹیک بنائیں گے اور اس کے لیے ہم تھوڑا سا تیل کا آئل کا استعمال کریں گے اور اس کے بعد برش کے ذریعے پورے پین پہ جو ہے ہم اس کو آئل کے ساتھ اس کو تر کر دیں گے. ہم نے جو میرینیٹ کیا ہوا تھا چکن فریج میں رکھا ہوا تھا تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد ہم نے اس کو اب نکال لیا ہے اور اب ہم اس کو جو ہے وہ گرل کریں گے. چکن ہم نے جو میرینیٹ کیا تھا اس کو ہم نے اس میں ڈال دی ہے. اب ایک سائڈ سے اب ہم اس کو کریں گے پھر تھوڑی دیر بعد دوسری سائڈ اس کی چینج کریں گے اور ہم نے کیونکہ اس پہ میٹ ٹینڈرائزر لگایا تھا تو یہ جلدی جو ہے وہ تیار ہو جائے گا. تو اب ہم نے اس کو دیکھیں پلٹ لیا اور دیکھیں آپ اس کے زبردست جو ہے وہ ابھی یہ مجھے ادھر سے یہ تیار ہو چکا ہے. تو اگر آپ ہلکی آنچ پہ کریں گے تو یہ جوسی نہیں ہوگا تو اس لیے آپ کو اس کو جو ہے وہ میڈیم آنچ پہ جو ہے اس کو اپنے پکانا ہوگا. اب یہ ساتھ ساتھ جو ہے وہ ویسے بھی گرل ہو رہی ہے اور اپنے اس پوزیشن پہ جو ہے آپ نے یہ اپنی جتنی بھی ویجیٹیبلس ہیں وہ ساری اس میں ڈال دیں گے. اب ہم اس پہ اپنے بٹر ڈال دیے اور وہ دیکھیں کہ میلٹ ہو رہا ہے اور اب ہم اس کو جو ہے وہ سرو کریں گے. ہم اس پہ دیکھتے ہیں زبردستی بہت اچھی اسمیل آ رہی ہے. ہم اس کو یم یم کریں گے. جی مشروم ساس اب ہم اس کے اوپر یہ دیکھیں گے. زبردست زبردست واو. والا جی اب جی گائز تو ہم نے اب ڈش آؤٹ کر لیا اور اب ہم اس کو کھانے لگے ہیں. تو آپ بھی ٹرائی کیجیے گا اپنے گھر پہ لازمی اور مجھے ٹرائی کرنے کے بعد مجھے ضرور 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 جو ہے وہ اپنے فیڈ بیک دینا ہے
اور کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں، ویڈیو کو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، اور بیل آئیکن کا بٹن جو ہے وہ لازمی جو ہے وہ گھنٹی کا بٹن ضرور دبائیں، اور تب تک کے لیے مجھے دیجیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔